दलते इब्राहिम अलैहिस्सलाम लग्या दे जोर कई कि दा बच्चे लाल कम चढ़े त अल्लाह विना बालाले वो सशु चाड़ी उच्चा तकरो दे zmake le ro barola बाबा ला जोर वर्का कना ताकि जोर निश्ता चाड़ तेरा का कहना ताकि चाड़ पसदा बच्चे जोर लगो चाड़ कार न कई चिज्म के उगरदोला चाड़ वही खलीला स्तौमनम कद अखबल रब जलील मनम तो वेला लवल्ला वी तो वेला अल्लाह डर मेरे मैंने ज़िब बच्चे भी शो अल्लाह सवाब तुमरा वर्क लगा चिज़ वेला अलकड़ी बाबा माँ चलाले नुमाल अल्लाह सोख पे मतड़ा वले दासमान परिश्ते बतमाशी लाउस राजी वही बच्चे दे जुड़पा जोर अलाल करे और इस्माइल द खुदे हुक्म था गाड़ा बस्तानो ला सोफे वाला उतर पजोर अलाल करे नो मेरा बानियों का लमा ला सोफे मत खबचे दासे बो कि समय ला उचाले तक तेकड़े बाबा यो कारो का लक्ष्य बारो का बाबा यो वसीयतु न में यो सो दासे वो कलास पे में उतर माँ कोई मतला होता आसेना कि जमा पर मरे चाड़ा रखा गे और जमा इख्तियार खत्म शी टूपुना शोरो न कर और जब टोपुना शोरो कम अल्लाह खता नशी और अल्लाह पर हुक्म के नाराजगी रहा नशी बाबा उतड़ और बाबा चाड़ते रखा कि अल्लाह हुक्म के नाराजगी रहा नशी देता अल्लाह हुक्म हुई और बाबा माँ चला ले नुदमा सर लान दे कस्तर गे और सट में बरका लान देना में लाल का मुमकिन दा इस जमा उस्तास्तर गे सर मखामखशी तो मामा हलाल लग गई उमाना जामे मख के उबासा कमीज मख के उबासा रुस्तो चे उबासे नमा कमीज बशले दले भाई नो दमाना मख के उबासा चे मोर में दाव न वही जगनी पजोर लाल करे दे और जामे तिशलो ले दे और चे मालाल के नमा कमीज पर दमा भी न क्यों है दमा मोर तबयो वो तबयो चे पर जामदूनी पसला दा कमीज से माविस्तले दे और अल्लाह हुक्म हो खैर दे सबर का अल्लाह हुक्म क़यामत मैदान की मसला मुलाकात कर क़यामत मैदान की मुलाकात की और कड़ेरा खफे जमा दावीना पर एक कमीज पर आता था दाराला दा बुढ़ाओं पर ही बड़ी तसली की रोडे ग्रान कर दे अल्लाह खुशहालोल ग्रान कर दे जान कुर्बानी कोल अल्लाह दा पर ग्रान कर मुको मुंदक अल्लाह दा पर من قرفه کی جمعات نده من یخنه کی جمعات نده من قربانی واجب قربانی نکر من حج فرضی من حج نکر من زکات فرضی زکات نکر زمان پاگوان کے غریب دلوگی مری پسرم مدد نکر زمان پاگوان کے جدانان دی من مدد نکر من دا خدا دا پارا سوک لل جدا قحمت پر اسماعیلم ولاڑی وزم ولاڑی زمان سکستر کی لگون دا اللہ سر دا سکڑی دی دا غنا زیاد نازبین خونیم دا غنا زیاد اللہ تا نزدیم نمسكو زخو طول من فموليانو بس كنزلكو زخو مدرسو تسپت گورم زخو باغ توازان تسپت گورم مونگ لگو چلے کا پیسہ راشی میں مونگ کی کبر پیدا مونگ سر خدا خکای مونگ خدا خپکو مونگ سر اللہ خکای مونگ اللہ خپکو ابھی شخص بل رب مونگ خپکو غزات چ مونگ سن دی رکڑے گشتا لکان دی نوجوانان پمستو سر دی پمستو پیسے دلا سب پمستو سر دی गिरो पोरी मंग नखरे को मंगो सा पोरी खपल खुदा न पेजन मंगो सा पोरी खपल रसूल न पेजन मंगो सा पोरी इब्राहिम अलैहिस्सलाम और इस्माइल अलैहिस्सलाम न पेजन दल तो इब्राहिम पर तेरी की बस दी तो कुर्बानी हुई वे तालो कभी सेते वो इस्तो खुदा स्पिन खश्तक कुल वजूद दे इस्माइल पशान जिदा प्लार नजर प्रियुदिता सिंह प्लार दे अल्लाह तदल कि अल्लाह सुन भी नदा सोना मोहब्बत ते सबरा कुर्बाने वाला दे वलम्मा तल्लहु लिलजबीन नादेनाहु अन या इब्राहिम قد صدقت الرؤيا इन्ना कज़ालिक नजज़िल मुहसिनीन चलौड़े समलो फौरन अल्लाह जिब्रील अलैहिस्सलाम ला आगा गडवर के हाबिल कुर्बानी करो और प जन्नत के लोयो रसावा शाबा फौरन फटाफट गड़े रहो रसाव दलते इब्राहिम अलैहिस्सलाम लग्या दे जोर कई कि दा बच्चे लाल कम चढ़े त अल्लाह विना बालाले वो सशु चाड़ी उच्चा तकरो दे zmake le ro barola बाबा ला जोर वर्का कना ताकि जोर निश्ता चाड़ तेरा का कहना ताकि चाड़ पसदा बच्चे जोर लगो चाड़ कार न कई जिसमें के उगरदोला चाड़ वही खलीला स्तौमनम
کدا خپل رب جلیل ومنه ته ویلاله والله وې ته بلله الله ډېر مهربانه زوی بچم شو الله ثواب دومره ورکړه لکه چې زوی لال کړي بدل ازمایش بچ شو زوی خدای بچ کو ثواب یې ورکړه داسې چې په دنیا کې داسې ثواب چا نه دی ګټلی اوس پورې